حبيب الحق تعالى الصلاة والسلام حبيب الحق تعالى الصلاة والسلام صاحب ياسين الصلاة والسلام صاحب ياسين الصلاة والسلام جب شب मेराज पहुँचे मस्जिद अक़सा हुज़ूर जब शब मेराज पहुँचे मस्जिद अक़सा हुज़ूर सारे नबियों ने पुकारा अस्सलातु वस्सलाम सारे नबियों ने पुकारा अस्सलातु वस्सलाम या रसूल अल्लाह बस पे बुलवा लीजिए या रसूल अल्लाह बस पे बुलवा लीजिए अर्ज करने को खुदारा अस्सलातु वस्सलाम अर्ज करने को खुदारा मौत जब आए तो अकबर मुस्तफा हो सामने मौत जब आए तो अकबर मुस्तफा हो सामने और फिर गूंजे नारा अस्सलातु वस्सलाम और फिर गूंजे नारा अस्सलातु वस्सलाम हबीब हक़ तआला अस्सलातु वस्सलाम साहिब यासीन अस्सलातु वस्सलाम अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين حبيب الحق تعالى लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह की वीडियो देखने के लिए गुलाम मदनी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलेंगे इसी तरह की वीडियो के साथ, जब तक के लिए खुदा हाफिज। लाइक कर